शुरू अल्लाह तबारक व तआला के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। कतरा कतरा कुलज़म तौबा बाय वासफ़ अली वासफ़। अगर इंसान की अपनी अकल उसकी अपनी ज़िंदगी खुशगवार ना बना सके तो उसे ज़ोम आगाही से तौबा करनी चाहिए। अगर अपना घर अपने सुकून का बायस ना हो तो तौबा का वक्त है। अगर इंसान को अपना हाल और हालात दुरुस्त करने का शऊर ना हो तो दानिश्वर कहलाने से तौबा करनी चाहिए। अगर मुस्तकबिल का ख्याल माजी की याद से परेशान हो तो तौबा कर लेना ही मुनासिब है। अगर इंसान को तलाश के बावजूद हमेशा गलत रहबर या रहनुमा मिले तो उसे अपनी इताअत शारी के दावे से तौबा करनी चाहिए। अगर इंसान अपने आप को गम, परेशानी, गरीबी, गरीबल वतनी या मौत से न बचा सके तो उसे अपने खुद मुख्तार होने के बयान से तौबा करनी चाहिए। अगर इंसान एक ही पत्थर से 2 दफ़ा ठोकर खाए तो उसे अपनी सही रवि की ज़िद से तौबा करनी चाहिए। अगर इंसान अपनी जवानी और रूप से परेशान हो तो उसे अपने बनाओ संगार से तौबा करनी चाहिए। अगर इंसान में अपनी कामयाबी का सरूर ख़त्म हो जाए और इंसान को याद आ जाए कि कामयाब होने के लिए उसने कितने झूठ बोले तो उसे ज़रूर तौबा कर लेनी चाहिए। अगर इंसान को अपने खताकार या गुनहगार होने का एहसास हो जाए तो उसे जान लेना चाहिए कि तौबा का वक्त आ गया है। अपने गुनाहों का एहसास ही तौबा की इब्तिदा है। अगर गुनाह का कोई गवाह ना हो तो तौबा तन्हाई में होनी चाहिए, और अगर गुनाह पूरी कौम के सामने सरजद हुआ हो तो तौबा भी पूरी कौम के सामने होनी चाहिए। दरअसल तौबा का ख्याल खुशबख्ती की अलामत है। जो अपने गुनाह को गुनाह ना समझे वो बदकिस्मत है। शैतान को अपनी गलती पर तौबा का ख्याल ना आया, हमेशा के लिए लाइनो रजीम हो गया। इंसान हुक्म दुलियों पर तौबा करता रहता है, इसलिए अशरफुल मखलूक है। काफिर अपने कुफर को दीन समझता है, अपनी इबरत को पहुंचेगा। कुछ लोगों का ख्याल है कि अपने ज़मीर और अपने मजाज के खिलाफ अमल करना गुनाह है। ऐसा हरगिज़ नहीं। गुनाह अपने मजाज के खिलाफ अमल करने का नाम नहीं, अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ अमल का नाम है। गुनाह अखलाकियात के हवाले से नहीं, दीन के हवाले से है। अखलाकियात का दीन और है, दीन की अखलाकियात और। सच बोलना अखलाकी फरीज़ा भी है और दीनी भी, लेकिन दीन ने ऐसी सदाकतें भी बयान की हैं जो अखलाकी सदाकतों से बहुत मुख्तलिफ और मावरा है। अल्लाह, फरिश्ते, रसूल और रूह ऐसी सदाकतें हैं जिन्हें अखलाकियात समझने से कासर है। अखलाकियात इंसानों के बनाए हुए ज़ाब्ता हयात का नाम है और दीन अल्लाह के अता किए हुए ज़ाब्ता हयात का नाम है। गुनाह अल्लाह के फरमान से इनकार का नाम है। एक पैगंबर और अखलाकी मुफक्कर में फ़र्क सिर्फ यही है कि पैगंबर किसी और दुनिया की सदाकत भी बयान करता है, जबकि मुफक्कर इसी दुनिया और इसी माशरे की इस्लाह की बात करता है। अखलाकियात दीन का हिस्सा है, लेकिन दीनियात अखलाकियात से बहुत बुलंद है। यूँ कह सकते हैं कि दीनियात अखलाकियात और अहलियात के मजमूए का नाम है। बहरहाल तौबा अपनी पसंद और नापसंद के हवाले से नहीं, ये अल्लाह की पसंद और नापसंद के हवाले से है। हम उस शय से तौबा करते हैं जो हमारे अमल में अल्लाह की नापसंद का बायस हो। इसमें बुराई भी शामिल हो सकती है, और वो इबादत भी जिसे रियाकारी कहा जाता है, और वो मुनाफिकत भी जिसे फ़ैशन के तौर पर अख्तियार किया जाता है। हमारा हर वो अमल जो अल्लाह को नापसंद हो गुनाह है, और ऐसे अमल से तौबा करना ही अजाब से बचने का ज़रिया है। अल्लाह और इंसान के मजाज में बड़ा फ़र्क है। खालक और मखलूक के दर्जात के अलावा भी फ़र्क है। एक थोड़ी देर के लिए किसी मुल्ला को दुनिया की खुदाई दे दी जाए तो वो इस दुनिया में क्या क्या तब्दीलियाँ कर देगा। काफरों को निस्तो नबूद कर देगा, यहूदियों को फ़ी अलनार कर देगा, गैर इस्लामी माशरों को तबाह कर देगा। गर्ज ये कि इस दुनिया को अपने जैसा मुसलमान कर देगा। ये इंसान की खुदाई होगी। अल्लाह की खुदाई वो है जो है। अल्लाह के यहाँ पसंदीदा दीन इस्लाम ही है, लेकिन काफरों को पैदा करना, उन्हें ताकत और क़ुव्वत देते रहना, मुसलमानों की जो हालत है उसे खामोशी से देखते रहना अल्लाह ही का काम है। इंसान और खुदा के अमल में जो फ़र्क है उस पर गौर करना चाहिए। हमारी जो मर्ज़ी अल्लाह के अलावा है, गलती हो सकती है और इस गलती से तौबा करना लाजम है। हम अपने लिए एक ज़िंदगी चाहते हैं, एक अंदाज़ की ज़िंदगी। अल्लाह हमारे लिए एक ज़िंदगी चाहता है, एक और अंदाज़ की ज़िंदगी। अगर इन दोनों में फ़र्क है तो गलती मौजूद है। अल्लाह की पसंद के अलावा किसी अंदाज़ की ज़िंदगी को पसंद करना गुनाह है। इससे तौबा करना ज़रूरी है। पैगंबर ख़ता से मासूम होता है,
کسی پیغمبر کا استغفار پڑھنا عجب ہے، نئے مقامات حاصل ہونے پر پرانے مقامات سے استغفار ہے۔ عروج کی منزل استغفار اور الحمد کی منزل ہے نئی بلندی کا شکر اور پہلے درجے پر استغفار۔ مطلب یہ ہوا کہ ایک مکمل نیک اور وحی الہی کے مطابق چلنے والی زندگی کے لیے بھی استغفار کا عمل منشاء الہی کے عین مطابق ہے۔ توبہ اللہ کی رضا کا اصول ہے۔ بار بار غلطی کرنے اور بار بار توبہ کرنے کے بارے میں اکثر پوچھا جاتا ہے کہ اگر انسان کو گناہ سے شرمندگی نہیں تو توبہ سے کیا شرمندگی؟ توبہ کا عمل ترک نہ ہونا چاہیے۔ اگر انسان کو موت آ جائے تو اسی حالت گناہ میں نہ آئے بلکہ حالت توبہ میں آئے، اور کچھ خبر نہیں موت کس وقت آ جائے۔ گناہ کا احساس پیدا ہو جائے تو گناہ سے نفرت ضرور پیدا ہوگی۔ نفرت ہو جائے تو دوبارہ گناہ نہ کرنے کا عزم پیدا ہوگا۔ دوبارہ گناہ نہ کرنے کا ارادہ ہی توبہ ہے۔ اللہ کو گواہ بنا کر اپنی غلطی پر معذرت اور آئندہ ایسی غلطی نہ کرنے کا وعدہ توبہ کہلاتا ہے۔ توبہ منظور ہو جائے تو وہ گناہ دوبارہ سرزد نہیں ہوتا۔ جب گناہ معاف ہو جائے تو گناہ کی یاد بھی نہیں رہتی۔ اگر اللہ احسان فرما دے تو انسان کو اندھیروں سے نکال کر روشنی میں داخل کر دیا جاتا ہے، اس کی سابقہ برائیوں کو اچھائیوں میں تبدیل کر دیا جاتا ہے۔ اللہ توبہ کرنے والوں پر بڑا مہربان ہوتا ہے۔ آدم علیہ السلام نے توبہ کی، انہیں خلافت عارضی کا تاج پہنا دیا گیا۔ یونس علیہ السلام نے توبہ کی، انہیں نجات ملی۔ ہر توبہ کرنے والے کو اللہ نے اپنا قرب عطا فرمایا۔ شرط صرف یہ ہے کہ توبہ صدقے دل سے کی جائے اور اپنے آپ کو اس راستے سے الگ کر دیا جائے جس راستے پر غلطی کے دوبارہ ہونے کا امکان ہو۔ توبہ کرنے والے کی زندگی تبدیل ہو جاتی ہے۔ اللہ سے توفیق مانگنی چاہیے کہ توبہ سلامت رہے۔ توبہ شکن انسان کہیں کا نہیں رہتا، وہ اپنی نظروں سے گر جاتا ہے، وہ احترام کے تصور سے محروم ہو جاتا ہے، وہ دعا سے محروم ہو جاتا ہے، وہ عبادت کی افادیت سے محروم ہو جاتا ہے۔ گناہوں میں سب سے بڑا گناہ توبہ شکنی ہے۔ توبہ شکنی انسان کی شخصیت کو اندر سے توڑ پھوڑ دیتی ہے۔ اس کا ظاہری وجود بے خراش ہو تب بھی اندر کا وجود کاش کاش ہو جاتا ہے۔ دراصل گناہ بالعموم انسان کو نقصان پہنچانے والا عمل ہوتا ہے۔ انسان نہیں سمجھتا خالق نے جس عمل سے روکا ہے اس سے رک جانا ہی سعادت کا ذریعہ ہے۔ ادب کی دنیا میں اگر مصنف ایسی کتاب تحریر کرے جس کے قاری میں گناہ کی رغبت یا میلان پیدا ہو جائے تو ایسی تخلیق گناہ ہی کہلائے گی۔ ایسے گناہ سے توبہ کرنا لازم ہے۔ مصنف کا عمل تصنیف ہے اور یہ عمل خیر یا شر کے باب میں اپنا انجام ضرور دیکھے گا۔ گناہوں پر اکسانے والے کا انجام گنہگار کے انجام سے زیادہ خطرناک ہوگا۔ نیکی پر گامزن کرنے کا عمل نیک اعمال میں سب سے زیادہ مستحسن عمل ہے۔ ادیب مر جاتا ہے، ادب زندہ رہتا ہے، اور ادیب اپنی تاثیر پیدا کرتا رہتا ہے۔ تاثیر پیدا کرنے والا مرنے کے بعد بھی اپنے نامہ اعمال میں اپنی کاری کی نیکی بدی کے حوالے سے اضافہ کرتا ہے۔ جس نے جتنے زیادہ لوگوں کو نیک بنایا اسے اتنا ہی زیادہ انعام ملے گا۔ مصنف کو اپنی گناہ ساز اور گناہ پرور تصانیف سے توبہ کرنی چاہیے۔ اگر توبہ قبول ہوگی تو اسے نیک تصانیف کا شعور عطا ہوگا جس سے وہ ہر آنے والے دور سے دعائیں حاصل کرے گا۔ آنے والے زمانے کی دعائیں یا بد دعائیں جانے والے انسان کے لیے بڑی تاثیر رکھتی ہیں۔ نیت کا گناہ نیت کی توبہ سے معاف ہو جاتا ہے، عمل کا گناہ عمل کی توبہ سے دور ہوتا ہے، تحریر کا گناہ تحریر کی توبہ سے ختم ہو جاتا ہے۔ جس ڈگری کا گناہ ہوگا اسی ڈگری کی توبہ چاہیے۔ صاحب تاثیر کی تحریر اس کے نامہ اعمال میں بھی رکھی جائے گی۔ جس انسان کو جو دولت عطا ہوئی ہو اس کی باس پرس ہوگی۔ الفاظ کی دولت حاصل کرنے والوں سے ضرور اس دولت کے استعمال کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اگر نصیب یاوری کریں تو اپنی تحریر کو اپنی نیکیوں میں اضافے کے لیے استعمال کر لیا جائے۔ گزشتہ پر توبہ کا مدعا ہی یہی ہے کہ آئندہ اپنے الفاظ کے استعمال کو اپنے اعمال کے آنے میں دیکھا جائے۔ انسان کا پیشہ سیاست ہو یا وکالت، تعلیم ہو یا کاروبار، الفاظ کا استعمال عمل کے میزان میں ضرور دیکھا جائے گا۔ جو انسان جتنا مؤثر ہوگا اس کا گناہ اتنا ہی بڑا ہوگا۔ ہم اپنے گناہوں کو اپنے حلقہ تاثیر میں سند بنا دیتے ہیں اور یوں ہم زیادہ سزا کے مستحق ہو جاتے ہیں۔ اگر توبہ برملا نہ ہو تو توبہ برملا گناہ معاف نہیں ہوتا۔ جتنے بڑے ہجوم میں جھوٹ بولا گیا ہو اتنا بڑا جھوٹ ہوتا ہے۔
اور اس کے لیے اتنی ہی بڑی سزا ہے۔ اس سے نجات کا واحد راستہ یہ ہے کہ اتنے بڑے ہجوم میں توبہ کی جائے یا آئندہ ہجوم کے سامنے آنے سے توبہ کی جائے۔